औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अलैहि इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम या अली शहंशाह अलैहिस्सलाम मदद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ान करामी, मैं आलिमा नूर ज़हरा ज़ैनबी आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। एक मरतबा फिर हस्बे मामूल एक नए मौजू के साथ, एक मुजर्रिब अमल के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आप उसको बर वक्त देखकर आप बर वक्त अमल सर अंजाम देते रहें। अज़ीज़ान करामी, आज से कुछ अरसा कबल मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड की थी, आपसे एक अमल शेयर किया था जिसमें मैंने आपको मौला इमाम हुसैन बादशाह अलैहिस्सलाम के इस्म मुबारक का अमल बताया था। उसमें इमाम हुसैन बादशाह अलैहिस्सलाम के नाम की तस्बीह करनी थी और उसके बाद एक नक्श तहरीर करना था और दस्तरखान का इंतज़ाम करना था। अगर आपने मेरी वो वीडियो देखी है तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आज का जो अमल है वो बिल्कुल उसी तरह करना है। लेकिन आज का जो अमल जिस हस्ती के बारे में है वो भी मैं आपको बताऊंगी कि किन हस्ती का तवस्सल देकर, किस हस्ती का तवस्सल देकर हमें ये आज का अमल करना है। और अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो आपसे इल्तमास है कि जाकर मेरी वो वीडियो भी देखें, बहुत मुजर्रिब अमल है। चलते हैं आज के अमल की तरफ। आज का मौजू जो है वो है उस हस्ती के बारे में जिनको बाबल हवाइज कहा जाता है, यानी हाजतों का घर कहा जाता है। मैं अपनी गुज़िश्ता तमाम वीडियो में बता चुकी हूँ कि परवरदिगार आलम ने कुरान में भी ये अल्फाज फरमाए कि मुझ तक पहुँचने का वसीला इख्तियार करो। तो अज़ीज़ान मोहतरम, हमें परवरदिगार आलम तक पहुँचना है और उस तक पहुँचने का बेहतर वसीला इख्तियार करना है। और वो वसीला कौन है? कायनात की हर किताब से, और आप कुरान की तफासीर उठाकर देख लें, वो वसीला 14 मासूमीन है, मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम है। लिहाजा जिस दुआ में इन हस्तियों का वसीला शामिल हो वो दुआ कभी भी रद्द नहीं की जा सकती। परवरदिगार आलम उसको ज़रूर कबूल करेंगे। अज़ीज़ान करामी, आज का जो अमल है वो उस हस्ती के बारे में है जिनको बाबल हवाइज हाजतों का घर कहा जाता है, यानी कि जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम। उन्हीं के नाम का अमल है। जिस तरह इमाम हुसैन के इस्म मुबारक का अमल था, इसी तरह जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम के इस्म मुबारक का अमल है। बहुत मुजर्रिब अमल है, बहुत ही मुजर्रिब अमल है। आप इन्हीं के ज़रिए अपनी तमाम परेशानियों से, इस अमल के ज़रिए तमाम परेशानियों से निजात हासिल कर सकते हैं। जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम का नाम ही काफ़ी है परेशानियों से निजात हासिल करने के लिए। यूँ तो बहुत फ़वाइद हैं, हर अमल एक अपनी अलग फजीलत रखती है। अब मैं आपको हर अमल पे सिर्फ चंद मखसूस उसके फ़वाइद बताती हूँ जो सिर्फ हम जानते हैं, लेकिन जो लोग अमल करते हैं, जो लोग अमल कर चुके हैं, वो जानते हैं। या जब आप खुद अमल करेंगे तो आपको इस बात का अंदाज़ा होगा कि परवरदिगार आलम के कलाम में मोहम्मद और आले मोहम्मद के ज़िक्र में किस कदर मुजर्रिबात हैं, क्या फ़जीलत रखते हैं ये। तो आज जो मुयस्सर अमल मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ वो है मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के इस्म मुबारक का। अज़ीज़ान मोहतरम, अमल के बाद जो आप सब के जहन में कुछ सवालात आएंगे, मैं उन सवालात को पहले ही आप सब के सवालात का जवाब देने लगी हूँ कि इस अमल की इजाज़त तमाम लोगों को है, इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं है। और इसके बाद, इस अमल के बाद जो आप नक्श तहरीर करेंगे उसकी भी इजाज़त है। मैं बज़ाते ख़ुद ये अमल कर चुकी हूँ और जो इमाम हुसैन बादशाह अलैहिस्सलाम का अमल मैंने आपसे शेयर किया था, मैं वो अमल भी खुद कर चुकी हूँ और मैं आपसे वही अमल शेयर करती हूँ जो मैंने पहले खुद किए हों। वक्तन फ़वक्तन मुझे जब मुश्किल पेश आए मैं ये अमाल सर अंजाम देती हूँ। अज़ीज़ान करामी, इस अमल को आप बग़ैर इजाज़त के कर सकते हैं, यानी कि तमाम लोगों को इसकी इजाज़त है, इसका नक्श लिखने की इजाज़त है। और इसके बाद अगर आपके जहन में ये सवाल है कि जगह या वक्त का कोई मसला हो, हाँ, जगह अगर तब्दील हो जाए तो उसका कोई मसला नहीं है, उसका कोई इशू नहीं, लेकिन जो वक्त बताया गया है आपने उसी वक्त पर अमल करना है। वक्त मुकर्रर ही आपने रखना है, उसी वक्त पर अमल करना है। तमाम दुनिया की तमाम हाजात के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि फ़लाँ चीज़ के लिए, फ़लाँ चीज़ के लिए। हाँ, आपकी जो भी हाजत है वो जायज़ होनी चाहिए, क्योंकि मासूमीन के आगे हमेशा जायज़ हाजत आपको डालनी चाहिए, जिसमें किसी का नुकसान ना हो, जिसमें आपका नुकसान ना हो, जिसमें किसी दूसरे के लिए कोई मुश्किल पेश ना आए, किसी दूसरे का आप बुरा भला ना चाहें। अज़ीज़ान करामी, अब आपने ये अमल करना किस तरह से है, अमल का तरीका क्या है।
فجر کی نماز کے بعد آپ مصلی سے اٹھیں گے نہیں، جا نماز سے اٹھیں گے نہیں، بلکہ آپ نے اس عمل کو ادا کرنا ہے۔ نوچندی جمعرات کو ایک مرتبہ پھر دہرا رہی ہوں، نوچندی جمعرات کو آپ اس عمل کو شروع کریں گے۔ کس طرح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ مصلی پر بیٹھ جائیں اور اس عمل کو شروع کریں۔ کس طرح آپ نے اول و آخر 11 مرتبہ درود پڑھنا ہے، اور درمیان میں سب سے پہلی جو تسبیح کرنی ہے وہ آپ نے کرنی ہے یا باب الحوائج حضرت عباس علمدار علیہ السلام ادرکنی۔ 100 مرتبہ آپ نے، یعنی کہ ایک تسبیح آپ نے یہ کرنی ہے اول و آخر درود کے ساتھ۔ یہ کرنے کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز، اس تسبیح کرنے کے بعد جناب عباس علیہ السلام کے اسم مبارک کی تسبیح کرنے کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز حاجت پڑھنی ہے جناب عباس علمدار علیہ السلام کی بارگاہ میں۔ 2 رکعت نماز حاجت پڑھنے کے بعد آپ نے جب نماز مکمل کرنی ہے، نماز مکمل کرنے کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ اب وہ تسبیح آپ نے کون سی کرنی ہے؟ وہ تسبیح آپ نے دوبارہ 11 مرتبہ درود پڑھنے کے بعد آپ نے کرنی ہے یا سکینہ بنت الحسین ادرکنی۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کتنے خوبصورت الفاظ ہیں اور کتنا خوبصورت وسیلہ ہے یہ کہ آپ ایک مرتبہ ایک لمحے کے لیے ذرا تصور کریں کہ جناب عباس علمدار علیہ السلام کو اگر ہم جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کا توسل دے کر دعا کریں تو جناب عباس علمدار علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں اس دعا کو ہرگز رد نہیں کرتا، میں اس دعا کو ہرگز رد نہیں کرتا، اور ایسا ہوتا ہی نہیں کہ میں اس دعا کو قبول نہ کروں۔ عزیزان محترم، آپ نے یہ تسبیح کرنی ہے جناب سکینہ بنت الحسین کی، اور اس کے بعد جو اگلا عمل آپ نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ ان دونوں تسبیحوں کو اور نماز کو ادا کرنے کے بعد آخر میں آپ نے کھڑے ہو کر زیارت حضرت عباس علمدار علیہ السلام پڑھنی ہے۔ زیارت حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے علاوہ زیارت وارثہ، یعنی کہ اگر آپ زیارت حضرت عباس علمدار علیہ السلام نہیں پڑھتے تو بہتر ہے، بہت بہتر ہے کہ آپ اس کی جگہ زیارت وارثہ پڑھیں۔ آپ سب کو پتہ ہے زیارت وارثہ کی فضیلت کا، اس کی 2 رکعت نماز ادا کرنی پڑتی ہے۔ اگر آپ زیارت وارثہ اس عمل کے دوران پڑھتے ہیں تو آپ یقین جانیں کہ آپ کو خود محسوس ہوگا کہ کیا فضیلت ہے اس عمل کی، کیا مجربات ہیں۔ 40 دن کا یہ عمل ہے اور 40 دن تک آپ نے اس طرح یہ عمل کرنا ہے، اور 40 دن کے بعد جب آپ اس عمل کو مکمل کر لیں آپ نے اپنے گھر میں جناب عباس علمدار علیہ السلام کے دسترخوان کا انتظام کرنا ہے۔ دسترخوان میں خصوصی طور پر آپ نے ٹھنڈے پانی یا شربت کا انتظام کرنا ہے جس پر جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کی نیاز دلوانی ہے۔ جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کے نام کا آپ نے شربت یا ٹھنڈا پانی تقسیم کرنا ہے، اور اس میں خصوصی طور پر آپ نے وہ ٹھنڈا پانی یا شربت لازماً معصوم بچوں کو ضرور پلائیے گا، کیونکہ اس میں جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کے نام کی نیاز شامل ہے۔ عزیزان گرامی، اس کے بعد عمل مکمل کر لیا۔ 40 دن کے بعد آپ نے 41ویں دن دسترخوان لگایا، دسترخوان لگ گیا، اب یہ عمل مکمل ہو گیا۔ اب عمل مکمل ہونے کے بعد جو پہلی جمعرات آئے گی، زعفران اور عرق گلاب کی سیاہی سے آپ نے اس نقش کو تحریر کرنا ہے جو آپ کو ویڈیو کے لاسٹ میں ملے گا۔ عمل مکمل ہونے کے بعد دسترخوان لگانے کے بعد جو پہلی جمعرات آئے گی آپ نے اس پہلی جمعرات کو وہ نقش تحریر کرنا ہے، اور اس نقش کو تحریر کرنے کے بعد آپ اس کو سبز کپڑے میں سی کر یا پہن لیں، خود پہن لیں، یا اپنے گھر کے مرکزی دروازے پر لٹکا دیں۔ اس سے زیادہ میں کچھ بیان نہیں کر سکتی کہ جناب عباس علمدار علیہ السلام کے نام کے اس عمل سے آپ کو کیا کیا فائدے ملیں گے، آپ کے گھر میں کس طرح تنگ دستی اور پریشانیاں دور ہوں گی۔ ابھی کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، ایک نئے عمل کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ دعا ہے امام زمانہ علیہ السلام اس مشکل دور میں آپ کے اور میرے حامی اور ناصر ہوں، اور آپ سب کو اور مجھے اپنی امان میں رکھیں۔